बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईगल की आवाज़ के मुअज़्ज़िज़ और प्यारे नाज़रीन, आयतुल कुर्सी पढ़ते रहने से माल और दौलत को क्या फ़ायदा होता है। आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल और बरक़ात। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, किसी इंसान का मसलक चाहे कोई भी हो, दुनिया के चाहे किसी कोने में भी रहता हो, इसकी सबसे बड़ी दो तमन्नाएं और ख्वाहिशें होती हैं। हर इंसान की पहली बड़ी तमन्ना और ख्वाहिश ये होती है कि इसके पास माल की फरावानी यानी पैसा हो। हर इंसान की दूसरी बड़ी तमन्ना और ख्वाहिश ये होती है कि इसकी औलाद हो। किसी इंसान के पास माल और दौलत हो, पैसा हो, बड़े बड़े इसके कारोबार हो, और अगर इसकी औलाद नहीं है, औलाद से महरूम है, तो वो औलाद की कमी को महसूस करता है। इसे ये बेचीज बेचैन करती है कि जैसे इसके पास माल और दौलत है, ऐसे औलाद भी होनी चाहिए। अगर किसी इंसान की औलाद तो है मगर माल और दौलत नहीं, पैसा नहीं, तंगदस्ती है, तो वो इंसान माल और दौलत की तमन्ना और ख्वाहिश करेगा। कोई ऐसा खुशकिस्मत इंसान जिसके पास माल और दौलत भी हो और औलाद भी हो, तो आप इसकी सबसे पहली और बड़ी तमन्ना और ख्वाहिश ये होती है कि इसके माल और औलाद की हिफाजत की जाए, इसको कोई माली नुकसान ना हो, इसकी कोई चोरी ना हो, इसके माल में हमेशा बढ़ोतरी होती रहे, इसकी औलाद सेहतमंद हो, बीमार ना हो, बुरी नज़र इसकी औलाद को ना लगे, इसकी औलाद इसकी आंखों की ठंडक का जरिया बनी रहे। तो ऐसे इंसान को चाहिए कि वो आयतुल कुर्सी को बाकायदगी से पढ़ना शुरू कर दे। जानते हैं, जो इंसान आयतुल कुर्सी को बाकायदगी से पढ़ता है तो आयतुल कुर्सी की बरकत से इसकी औलाद को और इसके माल को कैसे फायदा पहुंचता है। आयतुल कुर्सी की फजीलत क्या है, आयतुल कुर्सी पढ़ने की दुनियावी फायदे क्या क्या हैं, आयतुल कुर्सी पढ़ने से मौत के वक़्त क्या फ़ायदे हासिल होते हैं, आयतुल कुर्सी पढ़ने से कब्र में और हशर में क्या क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। प्यारे नाजरीन, हदीस शरीफ में है कि जो शख्स मुसीबत और सख्ती के दिनों में आयतुल कुर्सी और सूरत बकरा की आखिरी 3 आयत पढ़ेगा तो अल्लाह ताला इसकी फरियाद रसी करेगा और इसकी मुसीबत और सख्ती रफा हो जाएगी। नया लिबास पहनते वक़्त एक बार आयतुल कुर्सी और एक बार सूरतुल कदर यानी इन्ना अंज़लना पढ़े और ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा कमा अलबसतनी जदीदन अंत हय्यनी सईदन व अंत जअलली मजीदन। अल्लाहुम्मा कमा अलबसतनी जदीदन अंत हय्यनी सईदन व अंत जअलली मजीदन। ऐ अल्लाह, तूने मुझे नया लिबास पहनाया है, तू मुझे पाक जिंदगी अता कर दे और मेरी उम्र में बरकत पैदा कर दे। बुजुर्गों ने फरमाया है कि ऐसा करने से आयतुल कुर्सी के खुदाम और मलाइका इस शख्स के वास्ते दुआए मगफरत करते रहेंगे और जब तक ये लिबास जिसे पहनकर दुआ की गई थी फट नहीं जाएगा, दुआए मगफरत इसके वास्ते होती रहेगी। और हदिया है कि जिस वक़्त मैला होने के बाद ये लिबास जिस्म से उतर जाएगा तब भी दुआ का सिलसिला जारी रहेगा। अलबत्ता जब ये लिबास फट कर पहनने के काबिल ही नहीं रहेगा, इस वक़्त दुआ का सिलसिला मौकूफ हो जाएगा। अंदाज़ा करें, जिस इंसान के लिए आयतुल कुर्सी के मुअक्किलीन हर वक़्त मगफरत के पाक ज़िंदगी गुजारने की और उम्र की बरकत की दुआ कर रहे हों, इसकी खुशबख्ती में किसी को कलाम नहीं हो सकता। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम बयान करते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिंबर की सीढ़ियों पर फरमाते हुए सुना, जो शख्स हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है तो इसको दुखूल जन्नत से सिर्फ मौत रोके हुए है, और जो शख्स सोने के लिए अपने बिस्तर पर लेटते वक़्त इसे पढ़ता है तो अल्लाह इसके घर को, इसके पड़ोसी के घर और इसके आस पास के घर वालों को अमन अता कर देता है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का इरशाद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में आयतुल कुर्सी पढ़ी जाती है शैतान भाग जाता है और 30 दिन तक इस घर में दाखिल नहीं होता और 40 दिन तक इस मकान पर आसेब का असर नहीं होता। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फतावा ज़ारिया में तहरीर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयतुल कुर्सी पढ़कर घर से निकले तो अल्लाह ताला 70,000 मलाइका को हुक्म देता है कि इसके वापस आने तक इसके लिए मगफरत की दुआ करते रहो।
اور جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ مفلسی کو دور فرما دے گا۔ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے سے بہت ساری برکتیں نصیب ہوتی ہیں۔ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے والا مرنے کے بعد جنت میں جائے گا۔ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے والا شیطان اور جن کے تمام شرارتوں سے محفوظ رہے گا۔ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے والا اگر محتاج ہوگا تو چند دنوں میں اس کی محتاجی اور غریبی دور ہو جائے گی۔ گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی پڑھو گے تو 70,000 فرشتے ہر طرف سے آپ کی حفاظت کریں گے۔ گھر داخل ہوتے وقت آیت الکرسی پڑھو گے تو آپ کے گھر سے محتاجی دور ہو جائے گی۔ اگر وضو کے بعد آیت الکرسی پڑھو گے تو 70 درجے بلند ہوں گے۔ اگر رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھو گے تو ایک فرشتہ ساری رات آپ کی حفاظت کرے گا۔ اگر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھو گے تو موت کے بعد آپ کا ایک پاؤں زمین پر اور دوسرا جنت میں ہوگا اور رزق میں فراوانی کا باعث ہوگا۔ ہر روز فرائض نماز کے بعد آیت الکرسی کا پڑھنا سانپ بچھو کا تعویذ ہے۔ آیت الکرسی کو لکھ کر کھیت میں دفن کر دیا جائے تو وہ کھیت چوری اور نقصان سے بچا رہے گا اور اس میں برکت ہوگی۔ اگر آیت الکرسی لکھ کر دکان میں رکھی جائے تو اس میں خیر و برکت کا ذریعہ بنے گی۔ آیت الکرسی کا گھر میں لکھ کر رکھنا چوری سے بچاؤ کا وجب ہے۔ ہر شب سوتے وقت آیت الکرسی کا پڑھنا فالج سے حفاظت کا باعث ہوگا۔ آیت الکرسی کو جو شخص 313 مرتبہ پڑھے اس کو بے شمار خیر حاصل ہوگی، بے شمار بھلائی حاصل ہوگی۔ اگر خدا نہ خواستہ کبھی کسی دشمن سے پالا پڑ جائے اور 313 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان کو فتح نصیب کرے گا، اس انسان کو غلبہ حاصل ہوگا۔ جو شخص آیت الکرسی کو ہر نماز کے بعد اور صبح اور شام گھر میں جاتے وقت اور رات کو لیٹتے وقت پڑھا کریں تو فقیر سے غنی ہو جائے اور بے گمان رزق ملے، یعنی دل میں بھی نہیں آیا ہوگا کہ مجھے اتنا رزق ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو، اس انسان کو اتنی روزی عطا کرے گا، اس کے رزق میں اتنی فراوانی ہوگی، چوری سے اس انسان کی ہر ایک چیز کی حفاظت ہوگی، کبھی بھی اس انسان کی کوئی چیز چوری نہیں ہو سکتی۔ رزق بڑھے گا، کبھی بھی فکر و فاقہ نہیں ہوگا اور جہاں پر ہے وہاں چور نہیں آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا اسے جنت میں داخل ہونے سے صرف موت ہی روک سکتی ہے۔ اسی وجہ سے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کا حکم دیا گیا ہے کہ اس کو پڑھنے والے اور جنت کے بیچ میں صرف موت کا فاصلہ ہوتا ہے۔ سوتے وقت آیت الکرسی پڑھنے والا صبح تک شیطان سے محفوظ رہے گا۔ آیت الکرسی کو کچھ خاص وقتوں میں پڑھے کر، کچھ خاص وقتوں میں تلاوت کر کے بہت ہی زیادہ فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اپنی زندگی میں بہت ہی زیادہ خوشحالی لائی جا سکتی ہے۔ تمام قسم کی پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے حفاظت پائی جا سکتی ہے۔ جو شخص بھی آیت الکرسی کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرے گا تو موت کی سختی اس پر آسان کر دی جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے انسان کی زندگی میں خوشحالی عطا فرمائے گا، رزق کے اسباب پیدا کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرضوں سے نجات عطا فرمائے گا۔ کثرت سے اٹھتے بیٹھتے آیت الکرسی کی تلاوت کیا کریں، اس لیے کہ مال اور اولاد میں برکت، شیطان کی شرارتوں اور چور کی چوری کرنے سے حفاظت۔ آیت الکرسی پڑھنے سے اولاد اور مال کو فائدہ ہوتا ہے۔ کثرت سے اٹھتے بیٹھتے آیت الکرسی کی تلاوت کیا کریں، اس لیے کہ حدیث شریف میں آیا ہے آیت الکرسی اللہ کی کتاب قرآن کے ثواب کے لحاظ سے سب سے بڑی آیت ہے۔ ایک روایت میں ہے یہ قرآن کی آیتوں میں سردار ہے۔ دوسری حدیث میں آیا ہے کہ جس مال یا اولاد پر آیت الکرسی کو پڑھ کر دم کر دو گے یا لکھ کر مال میں رکھ دو گے یا بچے کے گلے میں ڈال دو گے، شیطان اس مال و اولاد کے قریب بھی نہیں جائے گا۔ اگر کسی مہلک بیماری کا شکار ہو تو 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر روزانہ اپنے اوپر دم کر لے اور 11 مرتبہ پانی پر دم کر کے اس پانی کو صبح و شام پی لے، انشاءاللہ چند ہی روز میں مرض سے نجات مل جائے گی۔ اگر آیت الکرسی کو لکھ کر اپنے اسباب میں رکھے تو چوری سے حفاظت رہے اور اسباب چاہے جس طرح کا ہو ہر قسم کے نقصان سے محفوظ رہے گا۔
बुजुर्गों ने फरमाया है कि आयतुल कुर्सी के 170 हरूफ हैं और इस आयत में 5 कलमे हैं और 10 जुमले हैं। जो शख्स सुबह को 5 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ लेता है वो शाम तक इस खुदा की अमान में रहता है जिसकी पनाह से बढ़कर कोई पनाह नहीं। और जो शख्स आबादी से दूर जाकर आयतुल कुर्सी को 313 मरतबा पढ़कर कोई दुआ करे तो अल्लाह ताला फौरन इसकी दुआ कबूल कर लेते हैं। साहिबे खुमैनतुल इसरार तहरीर फरमाते हैं कि जब मैं 1261 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में मुकीम था, मेरा क़याम जिस इलाके में था वहाँ एक औरत के दर्द-ए-ज़िह शुरू हुआ और दाया और उतबा की कोशिश के बावजूद इस औरत के ना दर्द कम हुआ और ना ही बच्चे की पैदाइश हुई। इसका शौहर बावक़्त चाश्त मेरे पास आया। मैंने आयतुल कुर्सी, सूरतुल फातिहा, सूरतुल अखलास और आयत वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मुमिनीन पानी पर दम कर कर दिया। इस शख्स ने ले जाकर ये पानी अपनी बीवी को पिला दिया। अल्लाह के फजलो करम से फौरन ही इसके बच्चे की पैदाइश हो गई और इस वक़्त से मैं आयतुल कुर्सी और मज़कूरा आयात की करामात और अज़मत का कायल हो गया। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आखिर में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे इस्लामी और इस्लाही चैनल ईगल की आवाज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकिल्लाहु खैरा। दुआ है जहाँ रहें खुश रहें। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।